वजीर आजम शहबाज शरीफ की ईद उल अजहा पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। वजीर आजम ने पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने पर वली अहद का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वजीर आजम ने शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को दौरे पाकिस्तान की दावत दी, जो उन्होंने कबूल कर ली। शाही दीवान में वजीर आजम के एजाज में खुसूसी जोहराना भी दिया गया। मुल्क भर में ईद उल अजहा के रूह परवर इज्तिमा। सदर आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सदर, जबकि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में नमाज ईद अदा की। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने मुल्तान में नमाज ईद पढ़ी। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवर कुर्बान किए जा रहे हैं। कुर्बानी का गोश्त रिश्तेदारों, दोस्त, अहबाब और गुरबा में तकसीम होगा। मजे मजे के पकवान भी तैयार होंगे। AVI न्यूज नेटवर्क की जानिब से तमाम अहले वतन को दिली ईद मुबारक। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की कौम को ईद की मुबारकबाद। पैगाम में सदर जरदारी ने कहा, ईद कुर्बा का दिन हमें अल्लाह की रजा के लिए कुर्बानी की तरगीब देता है। ईद पर मुआशरे के कमजोर और महरूम तबकात का सहारा बनने की जरूरत है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, ईद अपने नफ्स, ख्वाहिशात और मुफादात को आला मकसद के लिए कुर्बान करने का दर्स है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, नेवल और एयर चीफ की कौम को मुबारकबाद। कहा, मुसल्लह अफवाज पायदार अमन, खुशहाली और कौमी हम आहंगी के लिए दुआ गो हैं। पाकिस्तानी कौम के गैर मुतज़लज़ल अज़्म को जबरदस्त खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने उम्रा अदा किया। खाना काबा का दरवाजा खुसूसी तौर पर खोला गया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने वफ़द के हमरा खाना काबा में नवाफिल अदा किए और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के अजीम फतह पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। मुआशी मैदान और अवामी फलाही इक़दामात में कामयाबियों पर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया। उम्मत मुस्लिम और ख़ास तौर पर मज़लूम कश्मीरी और फ़लस्तीनियों के लिए दुआएं की गई। जानवरों की कुर्बानी के बाद चटपटे पकवानों की तैयारी। सबसे पहले कलेजी की बारी। खवातीन ने किचन का महाज संभाल लिया। कलेजी की खुशबू भूख बढ़ाने लगी। इस शाम में लजीज खाने बनाने के मंसूबे बन गए। पाकिस्तान भारत से अमन मुज़ाकरात के लिए तैयार है। भारतीय हुकूमत अमरीकी सदर की अमन की कोशिशों को नुकसान पहुंचाने के बजाय आगे बढ़कर इसमें शामिल हो। बिलावल भुट्टो ने एक्स पर पोस्ट में लिखा कि शुक्रिया सदर ट्रंप, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी में सालसी की क़यादत करने के लिए हम जनूबी एशिया में मुस्तकिल अमन, आपके विजन को अमली जामा पहनाने के लिए अमरीकी इंतजामिया के साथ मिलकर काम करने के मुंतज़िर हैं। उम्मीद करते हैं भारतीय हुकूमत और भारतीय लॉबी वाशिंगटन में अमरीकी सदर की अजीम कोशिशों को सबूताज नहीं करेंगे। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी सफारती मिशन के वफ़द का दौरा अमरीका मुकम्मल। वफ़द अब लंदन जाएगा। पाकिस्तान और भारत जंग के अगले मरहले में एटमी हथियार इस्तेमाल कर सकते थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एयरफोर्स वन में गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्होंने पाकिस्तान और भारत को कहा, अगर एक दूसरे पर बम गिराए तो हम तिजारत नहीं करेंगे। तिजारत की बात करने पर दोनों मुल्कों ने जंग फौरी तौर पर रोक दी। सिंध में अमन व अमान की सूरत हाल में बेहतरी आई है। कराची के स्ट्रीट क्राइम में भी कमी आई है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की गढ़ी खुदा बख्श में नमाज ईद के बाद मीडिया से गुफ्तगू। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं, PTI की कोई तहरीक कामयाब नहीं होगी। इनका प्रोपेगेंडा खत्म हो गया। ख्वाहिश है जो भी मसाइल हैं बातचीत से हल करें। हुकूमत को किसी भी एहतजाजी तहरीक से खतरा नहीं। पाक भारत जंग के बाद अब नया पाकिस्तान बन चुका।
وفاقی حکومت جو کراچی شہر کو درپیش مسائل ہیں کے حل کے لیے اس کو وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہے، مل کر کام کرتے ہیں. آج بھی آپ دیکھیں گے شہر کے اندر کوئی اچھا ہو رہا ہوگا تو لوگ کہیں گے ہم نے کیا، برا ہوگا تو وہ ذمہ داری ہمارے اوپر ڈال دی جائے گی. ہمارا بنیادی فریضہ ہے لوگوں کی خدمت کرنا. کام پہ اگر مرچی لگتی ہے تو انشاءاللہ خیر کرے گا. وفاق کراچی کے مسائل حل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتا. پیسے میئر کو ملنے چاہیے، کسی کمپنی کو نہیں. کراچی میں کچھ برا ہو تو پیپلز پارٹی نے کیا، اچھا ہو تو سب اون کر لیتے ہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کی شہریوں سے علائشیں جگہ جگہ نہ پھینکنے کی اپیل. کہتے ہیں شہر کے مختلف مقامات پر کلیکشن پوائنٹس بنا دیے، چھوٹی گاڑیاں گھروں سے علائشیں اٹھائیں گی. شہری علائشیں اٹھانے کے لیے ہیلپ لائن 1128 پر شکایات درج کرا سکتے ہیں. فوجی قیادت نے اپنے حصے کا کام جو ہے بہترین سے بھی بہتر جو ہے وہ کر دیا. اب سیاستدانوں کو، قوم کو وہ ایک یکجہتی کا پیغام دے کے آگے بڑھنا چاہیے. پاکستان کی تمام سیاسی قیادت جو ہے یکجہتی کا مظاہرہ کرتی ہے، باقی کوئی حملے شملے کی دوبارہ غلطی نہیں کرے. فوجی قیادت نے اپنے حصے کا بہترین کام کر دیا. اب سیاستدانوں اور قوم کو یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا ثنا کہتے ہیں بھارت پاکستان پر اب حملے کی غلطی نہیں کرے گا. مودی کے ہندوستان کے عزائم کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے، اب وہ پراکسی وار پر خرچ کرے گا. بجٹ میں ہمیشہ غریب عوام قربانی دیتے ہیں، اب اشرافیہ قربانی دیں. اشرافیہ کو بھی ملک کی تعمیر و ترقی، سلامتی اور دفاع میں اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں عام آدمی پر ٹیکسوں کی بھرمار کو کم کرنا ہوگا. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں اب ملک میں سیاسی استحکام ضروری ہے، اس سے معاشی استحکام آئے گا. بجٹ میں عوام کو ریلیف دینا چاہیے. چودھری پرویز الہی کہتے ہیں بھارت کی حد تک تحریک انصاف سمیت تمام سیاسی جماعتیں اور ادارے ایک پیج پر ہیں. افواج پاکستان نے جس دلیری کے ساتھ بھارت کے ساتھ مقابلہ کیا، اس پر انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے کہ پاک فضائیہ نے بھارت پر جنگی برتری ثابت کر دی. افغانستان، بھارت، بنگلہ دیش سمیت کئی ایشیائی ملکوں میں عید الاضحیٰ آج منائی جا رہی ہے. امریکہ، برطانیہ، یورپ، جرمنی، کینیڈا اور روس میں کچھ مسلمان آج عید منا رہے ہیں. کشمیری عوام بھی آج عید منا رہے ہیں. لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر نے نماز عید کی امامت کی. پاکستان کی سلامتی، خوشحالی اور استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی. عید کے دوران اور آئندہ ہفتے شدید گرمی کا امکان. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے 12 جون تک میدانی علاقے گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے. بالائی پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں دن کا درجہ حرارت معمول سے 60 ڈگری زیادہ رہنے کی توقع. جنوبی سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان ہے. بہت عید مبارک. عید کا موقع خاص موقع ہے. آپ بقرہ عید پہ کیا ہوتے ہیں؟ منڈی میں میں نہیں جاتا، جانور پورا جاتا ہے ایسے ہی ہوتا. قربانی قربانی قربانی. شہیدوں اور غازیوں کو اور ان کی قربانیوں کو سلام دینے کے لیے میں آج ایل او سی پہ موجود. آپ کا جو کریکٹر ہے اس کے ٹیکس کیا ہے؟ جھوٹا. فلم میں بات. ہاں فلم میں. تمام دیکھنے والوں کو بہت بہت عید مبارک ہو. اور بڑی عید کی بڑی خوشیاں ARY نیوز کے سنگ. تینوں دن بڑی انٹرٹینمنٹ. ہر بار کی طرح اس بار بھی ایک سے بڑھ کر ایک پروگرام. باخبر سویرا، ہوشیار معصومانہ شو میں ہوگی آپ کی پسندیدہ شخصیات سے ملاقات. جہاں بھی مزاحیہ مشاعرہ، پرجوش اسپیشل اور کئی دلچسپ پروگرام.